वेलकम बैक टू द शो। पाकिस्तान की आन, क्वेटा की शान बॉक्सर मोहम्मद वसीम ने एक बार फिर कर दिया रोशन मुल्क का नाम। तफसील इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी बॉक्सर मोहम्मद वसीम ने फिलिपाइन के बॉक्सर गमैल मकरामो को शिकस्त देकर वर्ल्ड बॉक्सिंग काउंसिल सिल्वर फ्लाईवेट टाइटल जीत लिया है। जनूबी कोरिया में होने वाली फाइट में मोहम्मद वसीम ने फ्लाईवेट सिल्वर कैटेगरी टाइटल का कामयाबी से दिफा किया। उन्होंने ये मुकाबला 112 के मुकाबले में 114 पॉइंट से जीता। फिलिपाइन के गमैल मकरामो इससे कबल 17 मुकाबलों में नाकाबिले शिकस्त रहे थे, जिसके 22 फाइट के लिए उन्हें पसंदीदा करार दिया जा रहा था, लेकिन मोहम्मद वसीम ने उन्हें हराकर अपसेट कर दिया। वो सिल्वर फ्लाईवेट टाइटल जीतने वाले पहले जनूबी एशियाई खिलाड़ी भी हैं। तहम ये पहली बार नहीं कि मोहम्मद वसीम ने आलमी प्लेटफॉर्म पर अपनी कामयाबी की झंडे गाड़े हों। फ्लाईवेट सिल्वर कैटेगरी में कामयाबी मोहम्मद वसीम की मुसलसल 5वीं फतह है। मोहम्मद वसीम ने जुलाई में फिलिपाइन के बॉक्सर जेथर ओलिवा को शिकस्त देने के बाद वर्ल्ड बॉक्सिंग काउंसिल के सिल्वर फ्लाईवेट टाइटल अपने नाम किया था, जबकि सन 2014 में कॉमनवेल्थ गेम्स में चांदी का तमगा जीता था। और मोहम्मद वसीम हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, अपनी जीत के बारे में, टाइटल जीतने के बारे में बताएंगे और उनकी ज़िंदगी जो है उसके बारे में हम ज़्यादा जानने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का और बहुत बहुत मुबारकबाद हो आपको। जब आप अपनी फ़ाइट देखते हैं, जैसे अभी हम देख रहे थे, क्या महसूस होता है? काफ़ी खुशी होती है और प्राउड फील करता हूँ कि अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करता हूँ पूरी दुनिया में। अच्छा लगता है और मैं हमेशा जीत के आता हूँ तो खुशी होती है। आप बल्कि पाकिस्तान में भी जो नेशनल चैम्पियनशिप्स हैं उसमें भी आप अंडर रहे हैं, आपको किसी ने शिकस्त नहीं दी। जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है एमेच्योर बॉक्सिंग में। कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स, बड़ी इवेंट्स में मैंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया और एमेच्योर बॉक्सिंग में भी काफ़ी मेडल्स है मेरे पास। लेकिन अब जाहिर है आप देख रहे हैं इंटरनेशनल अवार्ड टाइटल्स मज़ीद। जी बिल्कुल, यही गोल है जो एक कि वर्ल्ड चैम्पियन बनूं, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करूं। जैसे अभी WBC वर्ल्ड बॉक्सिंग काउंसिल का टाइटल साउथ एशिया में किसी के पास भी नहीं है। जब से 7 मुल्क बने हैं तो वाहिद मुल्क पाकिस्तान है, उसके पास है ये टाइटल। खुशी होती है कि एक इतना बड़ा कारनामा अंजाम दे अपने मुल्क के लिए और पूरी दुनिया में फ्लैग लहराता हूँ अपने मुल्क का। खुशी होती है। और कौन से बॉक्सर ऐसे हैं जिनको आप देखते हैं, जिनसे आप सीखने की कोशिश करते हैं? जी बॉक्सिंग में तो पहले जो पुराने बॉक्सर थे, मोहम्मद अली और माइक टायसन जैसे बड़े बड़े स्टार्स थे, बिल्कुल, तो उनसे काफ़ी, उस टाइम हम बच्चे छोटे थे, उम्र काफ़ी छोटी थी, उनको देखते थे। लेकिन अभी काफ़ी इंडस्ट्री में न्यू जो जनरेशन है अभी, जो अच्छे बॉक्सर है, बड़े बड़े अच्छे यहाँ पे तो पाकिस्तान में तो काफ़ी अगर अच्छे बॉक्सर है वो उनको शायद जानते हैं, हमारी आवाम को पता नहीं उसके बारे में। जी लेकिन कैनेलो अल्वेरिस है, मिगेल कोटो है और इस तरह बड़े बड़े स्टार्स है, फ्लॉयड मेवेदर है, तो उनसे हम सीखते भी हैं और उनको देखते हैं। काफ़ी अच्छा लगता है हमें बस बॉक्सिंग करते। अब मैं देख रही थी कि आपके अभी भी नील पड़े हुए हैं इस फाइट से। बॉक्सिंग का शौक़, क्वेटा जैसा शहर जो जहाँ वहाँ इतनी ज़्यादा सहूलियात नहीं हैं, तो मुश्किल तो हुई होगी अपना पेशा अपनाने में, नाम बनाने में। जी एक टाइम से बॉक्सिंग गेम ही ऐसी है, इसमें स्ट्रगल है। जितने भी आप बॉक्सिंग हिस्ट्रीज देखें हॉलीवुड में, अभी इस साल में 4 मूवीज़ बनाए सिर्फ बॉक्सर्स पे, यही जो WBC चैम्पियंस हैं इनके ऊपर। तो स्ट्रगल होती है बॉक्सिंग में, काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात होते हैं और एक गरीब गेम, यानी लोगों के पास कुछ पैसे नहीं होते, बॉक्सर्स जो ज़्यादातर होते हैं तो वो इसीलिए खेलते हैं बॉक्सिंग, तो फिर उससे ऊपर जाते हैं। बहुत बड़े बड़े स्टार्स है, मैनी पकियाओ के पास कुछ भी नहीं था, स्ट्रीट पे सोता था, लेकिन अभी वो एक बिलियनर है। फ्लॉयड मेवेदर सेम, मतलब इस तरह काफ़ी। लेकिन मैंने तो अभी इनको देखा, इससे पहले तो हमें पता ही नहीं था। हमारे घर के पास एक छोटा सा जिम था, हम वहाँ पे बॉक्सिंग मैंने स्टार्ट की। उसके बाद फिर मैंने अपने मुल्क पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया और नेशनल चैम्पियन बना, पाकिस्तान बॉक्सिंग टीम का कप्तान रहा हूँ मैं 8 साल। फिर उसके बाद मैं प्रोफेशनल में टर्न हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह 5 फाइट खेले हैं और सारे टाइटल खेलता हूँ। और एक हिस्ट्री बनाई है मैंने पूरी दुनिया में, कोई इस तरह फाइटर नहीं है कि वो 4th फाइट में वर्ल्ड टाइटल जीते। ठीक है, अच्छा लेकिन वसाइल की कमी हमने बात की, मुश्किल होता होगा क्योंकि पाकिस्तान में उस तरह से क्रिकेट के अलावा शायद इतने पैसे नहीं हैं किसी और खेल के लिए, हॉकी भी शायद अगर उसको शामिल किया जाए। तो किस तरह से आप फंड्स के साथ इकट्ठा करते हैं इस तरह के टाइटल्स बाहर जाने की? मैं पाकिस्तान वापडा से हूँ, मैं खेलता हूँ वापडा के लिए।
اور پاکستان میں بھی میرا ایک ٹرینر ہے محمد طارق، یہ مجھے سپورٹ کرتے ہیں، میرا ڈپارٹمنٹ تھوڑا سپورٹ کرتا ہے مجھے. لیکن یہ جو پروفیشنل باکسنگ ہے اس میں مطلب کافی زیادہ پیسے چاہیے ہوتے ہیں، کافی زیادہ آپ کو اسپانسرز چاہیے ہوتے ہیں، تاکہ آپ جتنے اسپانسر آپ کو ملیں گے اتنے اچھے آپ کو فائٹس ملیں گے، اتنے بڑے ایجنٹ بھی چاہیے ہوتا ہوگا. جی. تو لیکن اصل میں ہے مجھے کوئی پروموٹ کر رہا ہے، کورین اسپانسرز بھی کورین کر رہے ہیں مجھے. تو یہ جو لاس ویگس میں ٹریننگ کر رہا ہوں، پورے جو ان کے جو پیسے وغیرہ جو دیتے ہیں مجھے، یہ کورینس کر رہے سب کچھ. تو پاکستان سے ابھی تک تو کسی نے مجھے اسپانسر نہیں کیا. ابھی ایک بلکہ آپ کو لیکن پشاور زال میں جو ہے انہوں نے آپ کو ایمبیسڈر بھی بنایا. جی بالکل، ہاں. جاوید آفریدی نے اپنے ٹویٹر پہ اور فیس بک پہ پیج پہ اپنا بتایا کہ مجھے وہ ایمبیسڈر بنایا، اور انہوں نے مجھے کال بھی کیے، بتایا کہ انشاءاللہ ہم آپ کو اپنا ایمبیسڈر بنایا اس ٹیم کے لیے، پشاور زلمی کے، اور ہم آپ کو سپورٹ کرتے رہیں گے. میری جو اپ کمنگ فائٹ ہے اس کے لیے اسپانسر بھی کریں گے مجھے. لیکن مجھے اسپانسرز اور بھی کمپنیز سے چاہیے ہوں گے، کیونکہ میں آگے جو میری فائٹ ہوگی وہ بہت بڑی فائٹ ہوگی. میں جو WBO کو میں چیلنج کر رہا ہوں، ایک ورلڈ ٹائٹل ہے. تو لڑکا کافی اسٹرانگ ہے، انڈیفیٹڈ ہے، تو اس کے لیے مجھے اسپانسرز چاہیے ہوں گے. تو مگر مجھے ملٹی نیشنز کمپنی اسپانسرز کرے تو کافی اچھا ہوگا میرے لیے. اچھا، جب اسپانسرشپ کی آپ بات کرتے ہیں، ظاہر ہے آپ کی ٹریننگ، وقت، اس میں اکوپمنٹ، اس میں آپ کا ٹرینر بھی شامل ہوں گے جو آپ کو تربیت دیتے ہوں گے، اور ساتھ ساتھ ظاہر ہے آپ کی کیا کہتے ہیں میڈیکل ہیلپ جو ہوتی ہے وہ بھی ضروری ہوتی ہے. کیا کیا شامل ہوتا ہے اسپانسرشپ کے لیے؟ اسپانسرشپ میں دیکھیے، باکسنگ گیم جو ہے اس میں وہ کافی یعنی زیادہ اس کے لیے مہنگا گیم ہے. یعنی اس میں آپ کو ٹرینر کا فیس آپ کا الگ ہے، اور جو آپ کا کنڈیشن ٹرینر ہے اس کا فیس الگ ہے، اور ڈاکٹر جو ہے آپ کو جو فوڈ سپلیمنٹ کے لیے آپ کو زیادہ تر گائیڈ کرتے ہیں وہ آپ سے الگ پیسے لیتے ہیں. امریکہ میں تو سب آپ سے بغیر پیسے کے بغیر کوئی آپ سے بات بھی نہیں کرتا. تو یہ ٹرینرز ان کو سب کچھ، میرا صرف یہ ٹرینر جو جیف میویدر ہے $5,000 پر منتھ وہ اس کو کورین پے کر رہے ہیں، اور جو میرے کنڈیشن ٹرینرز ہیں ان کو پے کر رہا ہے، وہ سب کچھ وہ کر رہے ہیں. تو مجھے کافی یہاں سے اسپانسرز اگر اچھے ملیں گے تو میں کافی اچھا ہوں گا. لیکن اس فائٹ کے لیے بھی میں کافی پریشان تھا، مجھے کوئی اسپانسر نہیں تھا اس فائٹ کے لیے پاکستان سے. ٹھیک ہے. ایون کورینز نے بھی اس فائٹ کے لیے مجھے اسپانسر نہیں دیے، کہ انہوں نے کہا کہ آپ تو پاکستان کو کر رہے ہیں تو آپ کو یہاں سے کوئی یہاں سے نہیں ملے گا. اچھا، جیسے پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان آتے رہتے ہیں پاکستان، انہوں نے کہا ہے کہ باکسنگ کو فروغ بھی دیں گے پاکستان میں. ان سے ملاقات ہوئی، ان سے کچھ ٹریننگ ٹپس یا کچھ ایسے؟ نہیں، عامر خان سے تو میری ملاقات نہیں ہوئی بہت ٹائم سے. لاسٹ ٹائم ہم ملے تھے گلاسکو میں، جب میں کامن ویلتھ میں سلور میڈل میں نے جیتا تھا. اس کے بعد میری ملاقات نہیں ہوئی. ہاں، اگر وہ کر سکتا ہے، اس کے پاس کافی پیسے ہیں اور وہ چیمپئن رہ چکا ہے، لیکن ابھی تو وہ باکسنگ میں نہیں ہے. تھوڑا سا شاید وہ لاسٹ فائٹ جب لوز کر گیا اس کے بعد ابھی تک تو وہ ورلڈ رینک میں نہیں ہے. آئی تھنک وہ، مجھے نہیں پتا کہ وہ پاکستان کے باکسرز کو سپورٹ کرے نہیں کرے. اگر کرنا چاہیے تھا تو سپورٹ کرنا تھا تو لڑکے چلے جاتے اولمپک میں. 2016 جو ریو اولمپک ہوا، ہمارا کوئی بھی نہیں، کوئی ایون ہم کوالیفائی بھی نہیں کیے، ہم نے کچھ بھی نہیں کیا. تو سپورٹ کرنا چاہیے اگر کر سکتا ہے وہ. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ بات کرنے کا محمد وسیم، اور مزید کامیابیوں کی ہماری دعا ہے آپ کے لیے. لیکن اب ہم بریک پہ جائیں گے، اور بریک کے بعد امریکہ میں امریکی جھنڈے کون جلا رہے ہیں، کیوں جلا رہے ہیں، بریک کے بعد.